क्या अफगानिस्तान से हैप्पैज़ार्ड विड्रॉल बाइडेन की गलती थी? एक नई रिपोर्ट का इंकिशाफ। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद। टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। अमेरिका के अंदर जो रिपब्लिकन पार्टी है, जीओपी जिसे कहते हैं, जो नवंबर के इलेक्शंस में जिनको ट्रम्प साहब नुमाइंदगी जिनकी कर रहे होंगे, उन्होंने एक रिपोर्ट शाया की है हाउस के अंदर, जिसके अंदर डाइसेक्ट किया है अमरीकी विड्रॉल अफगानिस्तान से। और उन्होंने स्पेसिफिकली कहा है कि बाइडेन हुकूमत की नाकामी, नाअहली की वजह से जो विड्रॉल थी उसको इतना, पहले तो हुकूमत गिरी 15 अगस्त को, उसके बाद हमला भी हुआ जब अमरीकी निकल रहे थे, उसके अंदर 100 से जायद लोग शहीद हुए, मरे, जिसके अंदर 13 अमरीकी भी जां भाग हुए। तो अब ये रिपब्लिकन एक रिपोर्ट आ गई है और ये कह रहे हैं कि हाउस फॉरेन अफेयर्स कमेटी के बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन प्रायोरिटाइज्ड ऑप्टिक्स, यानी उन्होंने दिखावा, पाकिस्तान में तो हम सब जानते हैं कि दिखावे पे पूरी सल्तनतें खड़ी हुई हैं हवा के अंदर। तो उन्होंने कहा कि जी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने जो ऑप्टिक्स थी, दिखावों को ज्यादा तरजीह दी निस्बतन एक्चुअल सेफ्टी और महफूज रखने के अपने लोगों को। और अमरीकी लोगों को ये रिपोर्ट कह रही है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने झूठ बोला विड्रॉल के वक्त कि जी हमारी विड्रॉल हो रही है अमरीकी ट्रूप्स की, उसको एक स्पिन देने की कोशिश की गई। और ये कहा कि जो हैप्पैज़ार्ड तरीके से विड्रॉल हुई कि अपना एयरपोर्ट की तरफ अमरीकी जो फोर्सेस थे, नेटो फोर्सेस थे, वो एयरपोर्ट को टेक ओवर किया, पूरा मुल्क और शहर उन्होंने छोड़ दिया, हुकूमत भी गायब हो गई। तो उन्होंने कहा कि ये प्रिवेंट हो सकता था, ये पूरा सिनारियो, यानी इसको हम रोका जा सकता था किस तरीके से, अगर जो एक प्लान होता है इवैक्यूएशन का उसको सही तरीके से, और एक प्लान था मौजूद जो ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन ने छोड़ा था दोहा, यानी आप याद रखें कि फरवरी 2020 के अंदर दोहा अग्रीमेंट तालिबान और यूएस के दरमियान साइन हुआ था, जिसमें खलीलजाद शाह भी मौजूद थे, जिसके अंदर पोम्पेओ साहब भी मौजूद थे। मगर 2020 के बाद पैंडेमिक फॉरेनर्स के बाद आ गया, फिर ट्रम्प साहब हार गए, फिर 21 में बाइडेन हुकूमत आई, मई का पहले विड्रॉल प्लान था, उसको डिले करके सितंबर में, अगस्त में किया, मगर इस दौरान हुकूमत भी गिर गई और एक पूरा हैप्पैज़ार्ड तरीके से विड्रॉल हुई। और फिर जाते जाते खुदकश हमला भी हुआ जिसके अंदर 13 अमरीकी सोल्जर्स जां भाग हो गए। और ये रिपोर्ट बेसिकली कह रही है, इसकी जो कसूरवार ठहरा रही है वो है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन, बाइडेन हुकूमत को। तो ऑब्वियसली एक बहुत ही अजीब सूरत हाल थी अफगानिस्तान में उस वक्त। अमरीकियों के पास कोई प्लान नहीं था मौजूद और वो हेडलेस चिकन की तरह एक तरीके से फिर रहे थे। अमेरिका जा रहा था अपनी सबसे बड़ी जंग खत्म कर रहा था। मैं मौजूद था उधर, ऑब्वियसली मैंने फर्स्ट हैंड देखा, अमरीकियों को भी देखा। मैं अमरीकियों को तो अफगानिस्तान में 2004 से, पहली बार जब मैं अफगानिस्तान गया 2004 में, 4 महीने मैंने गुजारे थे, मई से सितंबर 2004 तक अफगानिस्तान में। और वहां पे मैंने बड़े करीब से अमरीकियों को देखा। कंदहार में जो वॉरलॉर्ड्स थे, कुल आका शेरज़ई फॉर एग्जांपल, उन्हें देखा, उनकी मिसमैनेजमेंट जो हो रही थी। तो बेसिकली ये जो रिपब्लिकन ने रिपोर्ट शायद की है इस वक्त, ये बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर तो एक टारगेट है ही है, मगर उसके साथ साथ निशाना ट्रम्प साहब ने कमाला हैरिस के ऊपर, जो अब लड़ रही हैं, उनके ऊपर भी डाला है। और ट्रम्प साहब का ये मौका रहेगा कि यार मैंने तो डील कर ली थी और डील के अंदर एक टाइमलाइन सब कुछ सेट था, बाइडेन ने आके मसला खड़ा किया और जो है क्या कहते हैं, सिचुएशन खराब हो गई, विड्रॉल इतनी हैप्पैज़ार्ड हुई। तो सब जो उनकी तनकीद हुई वो बाइडेन साहब के ऊपर हुई है। मगर अब बेसिकली वो थोड़ा जरा इस मौजू को शिफ्ट करेंगे और फोकस कर रहे हैं वो कमाला हैरिस के ऊपर। अच्छा, इसके अंदर टिट फॉर टैट अब चल रहा है, क्योंकि एक तरफ से तो रिपब्लिकन्स एक्यूज कर रहे हैं डेमोक्रेट्स को, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को। डेमोक्रेट्स जो हैं वो कह रहे हैं कि जी ये तो एक वन साइडेड रिपोर्ट है, इसकी तो कोई हैसियत ही नहीं है। बेसिकली रिपब्लिकन जो हैं वो बात को मरोड़ना चाह रहे हैं और जो हकीकत थी उसको ट्विस्ट कर रहे हैं उन फैक्ट्स को।
جان بوجھ کے, کیونکہ الیکشن سر پہ ہیں. تو اس طریقے سے ڈیموکریٹ جو ہیں وہ اس چیز کو سپن کر رہے ہیں کہ جی یہ ایک پولیٹیسائز رپورٹ ہے, مگر کوئی اس میں شک نہیں کہ امریکی جس طریقے سے بھاگے افغانستان سے, ویتنام کے جو نظارے تھے ہم نے جو اپنی ویڈیوز میں دیکھے, ہسٹوریکل آرکائیوز میں دیکھے, پھر ہم نے افغانستان میں دیکھا کہ کس طریقے سے امریکنز نے اپنے ایلائز کو ابینڈن کیا اور بھاگے وہ. پاکستان نے ان کو کس طرح سپورٹ کی, باجوہ صاحب نے کتنی بینڈ وڈتھ تھی نکلنے کے لیے. اب پاکستان کی بھی اس کے اندر تھوڑی بہت مس کیلکولیشنز موجود تھیں, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, بٹ آبویسلی آپ ایک بندے کو قصوروار اس چیز کا نہیں ٹھہرا سکتے. اس کے بہت سارے اس لاوارث جو افغانستان میں سچویشن تھی اس کے بہت سارے باپ تھے, مگر کوئی رسپانسبلٹی لینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. دیکھتے ہیں ٹرمپ صاحب آتے ہیں ان کا کیا موقف ہوتا ہے, مگر جب وڈرال سے لے کے اب تک افغانستان کو ہر سال امریکہ تقریباً $3 ارب دے رہا ہے. یو ایس بزنس کاؤنسل بھی طالبان لیڈرز کے ساتھ مل چکی ہے, دوحہ کے اندر ہی بہت چیزیں آگے بڑھ چکی ہیں. طالبان کی اپنی ریپریشن یہ خواتین کو لے کر, بچیوں کی ایجوکیشن کو لے کر وہ بھی بڑھی ہوئی ہے, مگر طالبان اس وقت ایک بہت مثبت پوزیشن کے اندر ہیں, سچویشن کے اندر ہیں, اور امریکی بھی ان کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں. بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی ہاں وڈرال جو تھی سو تھی, مگر حقیقتاً جو افغانستان کی اور طالبان کی پوزیشن ہے وہ بہت بہتر ہے. افغانستان میں امریکہ اور آبویسلی اس کی ڈیلنگز اور رپورٹس ابھی تک آ رہی ہیں, 3 سال ہو گئے اس وڈرال کو, مگر آبویسلی اسیسمنٹ اور پولیٹیسائزیشن اس موضوع کی تو چلتی رہے گی. دوسری جانب اسرائیل جارڈن کے بارڈر کے اوپر ایک جارڈینین سائٹ پہ ایک اللیجڈلی ایک ڈرائیور نے 3 اسرائیلی بارڈر سیکیورٹی سولجرز کو, گارڈز کو مار دیا ہے گولیاں مار کے, اور وہ پھر فرار ہو گیا ہے. یہ بات ہوئی ہے پچھلے 24 گھنٹے کے اندر, اور پچھلے 24 گھنٹے کے اندر اندر ہی اسرائیل نے سیریا کے اندر ایک حملہ کیا ہے اور 5 لوگوں کو اس نے سیریا کے اندر مار دیا ہے. اسرائیل کے حملے سیریا کے اندر چلتے رہتے ہیں کیونکہ وہاں پہ ایرانین فورسز بھی موجود ہیں, ارشد شابی کے بھی فورسز موجود ہیں. تو اسرائیل تو یعنی من مانی ایک طریقے سے اپنی وہاں پہ کارروائیاں کرتا رہتا ہے. مگر اسرائیل کی بربریت آبویسلی ویسٹ بینک کے اندر بھی, جنین کے اندر بہت ہی برے حالات ہیں, تباہ کن حالات ہیں وہاں پہ. تو جو چیز غازہ میں اسرائیل کر رہا تھا اسی کو ریپلیکیٹ کر رہا ہے اب ویسٹ بینک کے اندر, مقبوضہ ویسٹ بینک کے اندر, آکیوپائیڈ سنس 1967. کیا اینڈ گیم اس کے اندر ہے؟ اچھا, یہ جو اسٹرائک اسرائیل نے کی ہے, اسرائیلی ذرائع اس کے اندر خود ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایرانین ٹارگٹ سے جن کو ٹارگٹ کیا گیا, بٹ ہو نوز. خیر فی الحال آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کامنٹ, اور اگلی بار تک انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. ٹیک کیئر. اللہ